अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आपने कभी दिल से कुछ मांगा हो और वो पूरा ना हुआ हो? कभी लगा हो कि हर दर बंद है, हर दुआ लौट आती है। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी हुआ, लेकिन फिर दरूद पाक का एक ऐसा अमल जिसने मेरी किस्मत का रुख ही बदल दी। मेरी कोशिश होती है कि मैं आप तक सिर्फ वही सच्चे और हकीकत पर मबनी वाक़यात पहुँचाऊँ जिनसे आपको फ़ायदा हो, ऐसे मजरूब वज़ाइफ और आज़मूदा रास्ते जो वाकई लोगों के लिए सच्चे साबित हुए। ये वीडियो सिर्फ एक कहानी नहीं, ये यकीन से नाउमीदी तक का सफ़र है, और शायद ये मौजज़ा आपकी ज़िंदगी में भी दरवाज़ा खोल दे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हर लम्हा, हर लफ्ज़ आपके दिल से बात करेगा। तो चलिए कहानी की तरफ। मेरा नाम हिबा है। मैं एक दीनी, सादा और शर्मीले मिजाज की लड़की हूँ। ज़िंदगी में बहुत से ख्वाब थे, लेकिन सबसे बड़ा ख्वाब निकाह रोज़ बरोज़ धुंधला होता जा रहा था। मेरी उम्र 27 बरस हो चुकी थी। रिश्ते आते, बात बनती और फिर अचानक कोई ना कोई वजह बनकर बात ख़त्म हो जाती। कभी तालीम का बहाना, कभी ख़ानदान का फ़र्क और कभी सिर्फ खामोशी। लोगों के लहजे बदल गए, मोहल्ले वालों की नज़रें अजीब हो गईं, यहाँ तक कि अपने भी तरस खाने लगे। अम्मी की आंखें दिन ब दिन कमज़ोर होती गईं। अब्बा कभी कुछ न कहते, लेकिन उनका चेहरा सब कह जाता। लोगों के सवाल अभी तक क्यों नहीं हुआ दिल के अंदर कांटे बनकर चुभते थे। बचपन से सुनती आई थी कि निकाह आसमान पर लिखा जाता है, लेकिन मेरे आसमान पर सिर्फ खामोशी थी। दिल कहता था कि शायद मेरी किस्मत में नहीं, लेकिन फिर एक रात जब मेरी आंखों में नींद नहीं थी और दिल मुकम्मल टूट चुका था, मैंने सजदे में गिरते हुए सिर्फ एक फरियाद की, ऐ अल्लाह, मुझे कोई ऐसा वसीला अता फरमा जो तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से हो। अगली सुबह मेरी एक पुरानी दोस्त नाइला, जो अब मदरसे में तालीम देती थी, मुझसे मिलने आई। मेरे चेहरे पर उदासी देखकर उसने कहा, हिब्बा, तू दरूद पाक को आज़मा के देख। ये वो ख़जाना है जो बदनसीब भी खोल देता है। तू रोज़ाना 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दे, लेकिन यकीन के साथ और मोहब्बत के साथ। मैंने उसकी बात दिल पर ले ली। शायद अल्लाह ने उसे मेरे लिए भेजा था। उसी दिन से मैंने दरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया। सुबह फजर के बाद दिन के मुख्तलिफ औकात में चलते फिरते काम करते हुए मैं गिन गिन कर दरूद पाक पढ़ती। पहले दिन दिल बोझल था, दूसरा दिन थोड़ा हल्का, और 10 दिन के बाद जैसे दिल में अजीब सी रोशनी उतरने लगी। सुकून ऐसा मिला जैसे बरसों की दुआ के बाद मिलता है। अब मैं सिर्फ निकाह के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत के लिए दरूद पढ़ने लगी। 40 दिन गुजरे, कुछ भी ना हुआ। 50 दिन गुजरे, सन्नाटा। 60वें दिन मौजज़ा हो गया। मेरे वालिद साहब के एक पुराने दोस्त ने फ़ोन किया। उन्होंने बताया कि उनका भतीजा सलमान बैरून मुल्क से वापस आया है और अब वो एक सादा दीनदार लड़के से निकाह करना चाहता है। उन्होंने अब्बू से मेरी बात की, मेरी तस्वीरें मंगवाईं, तफसीलात पूछी। उसने मेरी तस्वीर और तफसीलात देखे और फ़ौरन रिश्ता बेचने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। मेरी हैरत की इंतहा ना रही। सलमान वही लड़का था जिसे मैंने कभी एक तकरीब में देखा था, और दिल ही दिल में ये चाहा था कि काश मेरा नसीब उससे जुड़ जाए। लेकिन सिर्फ ये
ایک خیال تھا، میں نے کبھی اسے نہ پایا نہ اس کے بارے میں کسی سے بات کی۔ اللہ نے میری خاموش جذبے کو سنا تھا۔ صرف 15 دن میں رشتہ طے ہوا اور نکاح ہو گیا۔ کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی سوال نہیں، صرف سکون، صرف آسانی اور صرف رحمت۔ نکاح کی رات، نکاح کے بعد جب میں نے تنہائی میں سجدے میں جا کر شکر ادا کیا تو میرے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ میں بس یہ کہہ رہی تھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر پڑھیں گے درود کی برکت سے اللہ نے میری زندگی بدل دی۔ وہ جو ناممکن تھا وہ ممکن ہو گیا۔ میرے شوہر سلمان نے نکاح کے بعد پہلی بات جو مجھ سے کی وہ یہ تھی، مجھے جب تمہاری تصویر نظر آئی تو دل نے کہا یہ وہی ہے جس کے ساتھ میں دین پر چل سکتا ہوں، اور میرے لبوں پر ایک ہی دعا تھی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آج میں اپنے الفاظ سے یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی رکاوٹ ہے، نکاح، رزق، اولاد، سکون یا ہدایت، تو صرف 40 دن درود پاک کا سہارا لیں۔ روزانہ 1000 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، محبت سے، یقین سے اور خاموشی سے۔ دیکھیں وہ در کھلتا ہے جو بند تھے، وہ روشنی ملتی ہے جو صدیوں کا اندھیرا دور کر دیتی ہے۔ درود پاک صرف الفاظ نہیں، یہ نور ہے۔ یہی وہ راز ہے جس نے میری تقدیر بدل دی، اور یہ معجزہ آج آپ کا بھی ہو سکتا ہے۔ یہ کہانی صرف میری نہیں، یہ ہر اس شخص کی ہو سکتی ہے جو یقین اور درود کے ساتھ رب کے در پر جھکتا ہے۔ تو آئیے درود کو اپنی عادت بنائیے، شاید آپ کی کہانی بھی معجزہ بن جائے۔ تو پیارے ناظرین، جیسے حبا نے دل سے یقین اور ایمان کے ساتھ درود پاک پڑھنا شروع کیا اور اپنی آنکھوں سے ایک ایسا معجزہ دیکھا جو ناممکن لگتا تھا، ایسے ہی آپ کے دل میں بھی اگر کوئی خواہش ہے، چاہے وہ نکاح کی ہو، اولاد کی، رزق کی یا دل کے سکون کی، تو آج سے، ابھی سے نیت کر لیجئے، درود ابراہیمی کو اپنا وظیفہ بنائیے، روزانہ خلوصِ دل سے پڑھیے اور پھر دیکھیے آپ کا رب کیسے ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے۔ یہ ایک سچائی ہے، ایک دعوت ہے۔ آپ کے دل کے دروازے پر رحمت دستک دے رہی ہے، بس دروازہ کھول دیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو ناظرین، اگر آپ ایسی حقیقت سے جڑی کہانیاں مزید سننا چاہتے ہیں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس میں مجھے اپنا کوئی بھی حقیقی مشاہدہ اگر آپ کے ساتھ جڑا ہے تو ضرور شیئر کیجیے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مایوسی کے راستے پہ چل رہے ہیں، جنہوں نے اپنا دل چھوڑ دیا ہے اور مایوسی کو گلے لگا لیا ہے۔ آپ کے حقیقی مشاہدے سن کر ہو سکتا ہے ان کی زندگی دوبارہ بحال ہو جائے اور ان کی ایک امید کی کرن جاگ جائے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔